Assalamualaikum dear students. Today's topic is diabetes. As you know that this diabetes it is a metabolic disorder in which the body is not able to utilize the glucose completely or partially. ठीक है जो डायबिटीज है या ये एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसमें क्या होता है जो ब्लड बॉडी जो हमारी है नॉर्मली ग्लूकोज को यूज करती है या यूटिलाइज करती है या वो कम्प्लीटली उसको यूटिलाइज करती है या पार्शियली थोड़ा सा उसका यूज हो जाता है हाफ ऑफ द पोर्शन ऑफ द ग्लूकोज ये डायबिटीज में हो जाता है ठीक है एज यू नो जो इन नॉर्मल वे जो ब्लड है जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो हमारी बॉडी में स्टोर हो जाता है इन द फॉर्म ऑफ ग्लूकोज ठीक है एंड दिस ग्लूकोज जो है ये हम यूज करते हैं फॉर एनर्जी पर्पस के लिए बट व्हेन द पर्सन जब पर्सन होता है सफ़र होता है डायबिटीज से ये एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जहाँ पे बॉडी जो है या तो वो यूटिलाइज ग्लूकोज को कम्प्लीटली कर पाती है या पार्शियली कर पाती है ठीक है एंड ये जो ये डायबिटीज है ये किससे हो जाता है हमारी बॉडी में जो पैनक्रियाज है वो हार्मोन सिक्रीट करता है इंसुलिन ठीक है ये जो ये हार्मोन है इंसुलिन है इट इज अ हार्मोन विच इज सिक्रेटेड फ्रॉम द बीलेट ऑफ एंगलैंगर ऑफ ये 20 सेल्स होती है लैंगरहंस ऑफ पैनक्रियाज पैनक्रियाज ये हार्मोन इंसुलिन सिक्रीट करता है जिसकी वजह से हमारी बॉडी में ग्लूकोज नॉर्मली यूटिलाइज हो जाता है सो जब इंसुलिन ये हार्मोन हमारी बॉडी में एब्सेंट होता है सो यूटिलाइजेशन ऑफ ग्लूकोज पे असर पड़ता है जिसकी वजह से पर्सन जो है वो सफ़र करता है डायबिटीज से या तो हमारी बॉडी एबनॉर्मली ये इंसुलिन सिक्रीट करता है या नॉर्मली सिक्रीट करता है लेकिन वहाँ पे क्या होता है वहाँ पे ये इंसुलिन अच्छे से काम नहीं करता है इंसुलिन में ही फिर कुछ प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से हम उसको बोलते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटिस जो डायबिटीज है इट मीन्स ये एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसमें हमारी बॉडी अच्छे से ग्लूकोज को यूटिलाइज नहीं कर पाती है या कम्प्लीटली या पार्शियली ठीक है इन नॉर्मल वे जो हमारा ग्लूकोज है इसको इंसुलिन जो सिक्रीट कहाँ से हो जाता है बी सेल्स ऑफ आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस जो इसको ग्लूकोज को यूटिलाइज करने में हेल्प करता है बट व्हेन द पर्सन इज सफर फ्रॉम दिस डिजीज दैट इज डायबिटीज इंसुलिन उसको सिक्रीट अच्छे से नहीं होता है जिसकी वजह से यूटिलाइजेशन ऑफ ग्लूकोज पे इफेक्ट पड़ता है ठीक है जो ग्लूकोज डायबिटीज है ये कितनी फॉर्म्स में प्रेजेंट होता है वन इज द IDDM दैट इज इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस नेक्स्ट इज जिसको हम टाइप 1 डायबिटीज कहते हैं टाइप 2 नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस नेक्स्ट इज malnutrition related diabetes mellitus MRDM impaired glucose tolerance IGT and gestational डायबिटीज जो फर्स्ट है इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस इसको आप जुवेनाइल डायबिटीज भी कहते हैं ठीक है जो टाइप 1 डायबिटीज है या इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस है जो फर्स्ट है इंसुलिन डिपेंडेंट इसको आप जुवेनाइल डायबिटीज भी कहते हैं इसमें क्या होता है ये IDDM है ये स्पेशली ज्यादा यंगर एजेस में प्रेजेंट होता है ठीक है इट मीन्स यहाँ पे क्या होता है जो पैनक्रियाज है वो इंसुलिन को एडवोकेट अमाउंट में सिक्रीट नहीं करता है जिसकी वजह से इनको आर्टिफिशियल इंसुलिन की नीड होती है देन देयर ग्लूकोज विल बी यूटिलाइज्ड इट मीन्स कि हमें इनको फिर यही से इंसुलिन देना पड़ता है क्योंकि पैनक्रियाज इनको इंसुलिन सिक्रीट नहीं करता है फिर उनको यही से ग्लूकोज देना इंसुलिन देना पड़ता है जिसकी वजह से उनका ग्लूकोज जो है वो बॉडी में यूटिलाइज हो जाता है ठीक है ये जो ये इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस या टाइप 1 डायबिटीज मेलाइटस है ये हो जाता है वायरस से या ऑटो इम्यूनिटी इसका कॉज है ठीक है इसमें क्या होता है मैंने कहा ये इसको हम जुवेनाइल ऑनसेट डायबिटीज भी कहते हैं और ये यंगर एजेस में ज्यादातर पाया जाता है इसमें वेट दिन ब दिन कम हो जाता है ठीक है चाइल्ड जो है वो अंडर वेट हो जाता है नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस क्या होता है यहाँ पे उसको इंसुलिन की नीड नहीं होती है ये अडल्ट ऑनसेट डायबिटीज है ये अडल्ट में हो जाती है इट इज नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट फॉर्म इट मीन्स जो इंसुलिन है वो
स्लोली डेवलप हो जाता है, ठीक है, और ग्लूकोज जो है वो यूटिलाइज आहिस्ता आहिस्ता से हो जाता है, बट एक्शन उसका इम्पेयर होता है। नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलिटस में क्या, इंसुलिन उसके बॉडी में होता है, लेकिन उसका जो काम है या एक्शन है उस पर इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। ये स्पेशली अडल्ट्स में हो जाता है। मैंने कहा टाइप 1 में अंडरवेट हो जाती है, यहाँ पे ओबेसिटी दिन ब दिन बढ़ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट इज द मैल न्यूट्रिशन रिलेटेड डायबिटीज मेलिटस, ये थर्ड टाइप है डायबिटीज मेलिटस का। द डायबिटीज ये टाइप ऑफ डायबिटीज है, इट इज मोस्टली सीन इन द ट्रॉपिकल कंट्रीज लाइक इंडिया, और ये यंग एज पीपल में होता है, 15 to 30 ईयर्स ऑफ एज में ये होता है, और स्पेशली जो ट्रॉपिकल एरियाज है वहाँ पे मैल न्यूट्रिशन रिलेटेड डायबिटीज होता है। इसमें जो पर्सन होता है जो सफर होता है एमआरडीएम से, वो लीन होता है, अंडरवेट होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो पैनक्रियाज है इट फेल्स टू प्रोड्यूस एडवोकेट इंसुलिन, एज ए रिजल्ट दीज डायबिटिक्स रिक्वायर इंसुलिन, फिर इनको इंसुलिन की जरूरत पड़ती है, जैसे हम टाइप 1 में देते हैं वैसे ही हम एमआरडीएम में भी देते हैं। नेक्स्ट टाइप है डायबिटीज का इम्पियर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस, आईजीटी। आईजीटी में क्या होता है, ये भी एक फॉर्म है डायबिटीज का, यहाँ पे ये ग्लूकोज को टॉलरेट नहीं कर पाते हैं, ठीक है। सो इनको वो प्रॉब्लम होती है, इनका जो ग्लूकोज है बॉडी जो है ये पैनक्रियाज है वो नॉर्मली इंसुलिन को सिक्रेट करता है, बट इनकी जो बॉडी है वो ग्लूकोज को टॉलरेट नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से इनको डायबिटीज होता है। नेक्स्ट इज जेस्टेशनल डायबिटीज, जो प्रेगनेंसी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में प्रेजेंट होता है, उस डायबिटीज को हम जेस्टेशनल डायबिटीज कहते हैं, ठीक है। So these are the types of diabetes which are present in individual. One type 1 ये especially young age में होता है, इसको हम juvenile onset diabetes भी कहते हैं, इसमें underweight हो जाता है, ठीक है, और इंसुलिन पे डिपेंडेंट होते हैं, बिकॉज इनकी जो बॉडी है वो पैनक्रियाज है वो इंसुलिन नहीं सिक्रेट कर पाता है। टाइप 2 में इंसुलिन सिक्रेट होता है लेकिन उसका एक्शन इफेक्ट होता है, ठीक है, इम्पेयर्ड हो जाता है इसका एक्शन, और ये अडल्ट ऑनसेट डायबिटीज होती है। मैल न्यूट्रिशन रिलेटेड डायबिटीज मेलिटस ये स्पेशली ट्रॉपिकल कंट्रीज में होती है, एंड आईजीटी एंड जेस्टेशनल डायबिटीज है जो प्रेगनेंसी में होता है। नाउ व्हाट आर द इटियोलॉजी ऑफ आईडीटीएम, पहले हम देखेंगे इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलिटस का कॉज क्या है। जेनेटिक, इट मीन्स हेरिडिटी, जो हेरिडिटी एक मेन फैक्टर है इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलिटस का, स्पेशली एक क्रोमोसोम है जिसकी वजह से हेरिडिटी एक कॉज बन जाती है, क्रोमोसोम 6 या एचएल एक क्लास सेकंड जीन, ठीक है, ये हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है। सो अगर हमें पेरेंट्स में होगा डायबिटीज तो चांसेस होते हैं यंग एज में भी हो जाएगा उनमें। इन्फेक्शन भी एक कॉज है, इसकी वजह से आईडीटीएम हो जाता है। एक्यूट स्ट्रेस, बिकॉज जो स्ट्रेस है हमारी बॉडी जो नॉर्मली सिक्रीट करती है एड्रेनलिन, नॉन एड्रेनलिन और कॉर्टिजल हार्मोन्स, जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को रेज करती है, ठीक है। जब हमारी बॉडी में ब्लड ग्लूकोज लेवल रेज हो जाती है तो हमारी जो एनर्जी होती है वो हम यूज करते हैं स्ट्रेस के टाइम, बिकॉज ड्यूरिंग स्ट्रेस हमें एनर्जी की नीड होती है। सो जब आपकी बॉडी में ये सारे हार्मोन्स अच्छे से सिक्रेट नहीं हो पाएंगे, जो स्ट्रेस है ये एग्रीवेट हो जाएगा, जिसकी वजह से फिर डायबिटीज एक कॉज बन जाता है। डाइट, जब आपका डाइट जो है व्हीट एंड मिल्क प्रोटीन हैव बीन शोन टू हैव द स्ट्रॉन्गेस्ट, अगर डाइट में आपको व्हीट या मिल्क कंटेंट ज्यादा होगा, ठीक है, देखा जाता है कि व्हीट और मिल्क प्रोटीन जो है ये स्ट्रॉन्गेस्ट डायबिटोजेनिक इफेक्ट बन जाता है, ठीक है। तो अगर ये ज्यादातर कंज्यूम होगा यंग एजेस में व्हीट और मिल्क, तो डायबिटीज के चांसेस होते हैं, ठीक है। इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर भी एक बन जाता है, या डाइट में हम देखेंगे अगर हम काउज मिल्क इंट्रोड्यूस करेंगे बिफोर द एज ऑफ 2 to 3 मंथ्स, ठीक है,
ان میں بھی ڈائبٹیز آئی ڈی ڈی ایم کے چانسز ہوتے ہیں. کیوں؟ بیکاز جو کاؤز ملک ہے اس میں ایک اینٹی باڈیز پریزنٹ ہوتا ہے جس کو ہم بولتے ہیں بووین سیرم البومن، جس کی وجہ سے آئی ڈی ڈی ایم کے چانسز ہوتے ہیں. بیکاز آئی ڈی ڈی ایم ینگ ایجز میں ہوتا ہے. اگر آپ نے کاؤز ملک بفور 2 years یوز کیا، اس میں جو اینٹی باڈیز ہوتی ہے جس کو ہم بووین سیرم البومن کہتے ہیں، اس کی وجہ سے رسک ہو جاتی ہے آئی ڈی ڈی ایم ہونے کی. ٹھیک ہے. امیونولوجیکل فیکٹر جیسے آٹو امیون ڈیزیزز ہوتی ہے وہ بھی ایسوسیٹ ہو جاتی ہے فار آئی ڈی ڈی ایم کے لیے. ٹھیک ہے. ایج میں نے آپ کو کہا ینگر ایج سیکس سے کسی میں بھی ہو سکتا ہے. اسٹریس ڈیو ٹو دا اسٹریس بھی ہو سکتا ہے. اینڈ انکریزڈ کیٹابولزم، اگر ہمارے زیادہ جو کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں ان کی زیادہ کیٹابولزم ہو جائے گی تو آئی ڈی ٹی ایم کے چانسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز کے بھی جینیٹک سیم لائف سٹائل، بیکاز اس میں انڈر اوور ویٹ ہو جاتی ہے. تو اگر سیڈنٹری لائف سٹائل ہوتا ہے تو نان انسولین ڈیپینڈنٹ، بیکاز جو اوبیسٹی میں نے آپ کو کہا وہ اسپیشلی انوائٹ کرتا ہے نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز میلیٹس کو. ٹھیک ہے. جو ایج ہے یہ اسپیشلی مڈل ایجڈ اور ایلڈرلی میں افیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ایبڈومنل فیٹ جن کا ویسٹ ہپ ریشو ہائی ہوتا ہے ان میں چانسز ہوتے ہیں نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز میلیٹس ہونے کے لیے. پریگنینسی ہے، پریگنینسی میں چانسز ہوتے ہیں نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز ہونے کے لیے. بیکاز جو پریگنینسی ہوتی ہے پریگنینسی کیوں ایک کاز بن جاتا ہے نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز میلیٹس کے لیے؟ بیکاز جو پریگنینسی ہے نارملی جو انسولین کا فنکشن ہوتا ہے باڈی جو ہے وہ پلے رول کرتی ہے، بٹ ڈیو ٹو دا پریگنینسی پلیسنٹا کی وجہ سے اس پہ زور پڑ جاتا ہے، اسٹریس پڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ زیادہ لوڈ نہیں لے پاتا ہے اور انسولین اچھے سے کام نہیں کر پاتا ہے تو پریگنینسی میں سفر ہو جاتی ہے ان کو ڈائبٹیز ہونے کے لیے. ٹھیک ہے. بیکاز ڈیو ٹو دا لوڈ آف پلیسنٹا. انسولین ریزسٹنس کیا ہوتی ہے؟ جب ان کی باڈی ایبل نہیں ہوتی ہے انسولین کو رجسٹ کرنے کے لیے، جس کی وجہ سے ان کو پھر نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز میلیٹس ہوتا ہے. امبیلنس آف گروتھ یا ایڈرینوکورٹیکل اور ایڈرینلین اور تھائرائڈ ہارمونز اگر ان کی امبیلنس ہوگی ہماری باڈی میں، یہ ہماری باڈی میں نارملی سیکریٹ نہیں ہوں گے، نارملی فنکشن نہیں کر پائیں گے، تو یہ کاز بن جاتے ہیں انسولین نان انسولین ڈیپینڈنٹ ڈائبٹیز میلیٹس کا. ٹھیک ہے. Now the clinical features or signs and symptoms of diabetes mellitus: polyuria, excess urination, polydipsia, excess thirst, polyphagia, excess polyphagia کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے. کہ polyuria دیکھو پولی یوریا ہوتی ہے، ایکسس یورینیشن ہو جاتی ہے. پولیڈپسیا زیادہ پیاس ان کو لگ جاتی ہے. پولیفیجیا زیادہ بھوک ہوتی ہے، بیکاز جو ان کی باڈی سے گلوکوز جو ہے وہ لاس ہوتا ہے یورین سے، جس کی وجہ سے ان کو زیادہ بھوک لگ جاتی ہے. فلوئڈ اینڈ الیکٹرولائٹس ان کی باڈی سے ایکسکریٹ ہو جس کی وجہ سے زیادہ پانی لگ جاتی ہے. گلائکوسوریا یورین کے ساتھ گلوکوز سکریٹ ہو جاتا ہے. لاس آف ویٹ، لیک آف انرجی، پریورائٹس ویلیو، پیرستھیشیا. پریورائٹس ویلیو پیرستھیشیا جو ٹنگلنگ سینسیشن ہوتی ہے، نمبنس ہو جاتی ہے، لگتا ہے کچھ چپ جاتا ہے پیروں میں، ہاتھوں میں. ٹھیک ہے. بلرنگ آف ویژن ہو جاتی ہے، دھندلا نظر آتا ہے. ڈیلیئنگ وونڈ ہیلنگ. فلوئڈ اینڈ الیکٹرولائٹ امبیلنس. ایسیڈوسس، بیکاز جب ان کی باڈی میں فیٹی ایسڈ زیادہ ڈپازٹ ہو گئی وہ ان دا فارم آف پھر وہاں پہ ایسیڈوسس ہو جاتی ہے. ڈیہائیڈریشن ہو جاتی ہے بیکاز ان کی باڈی سے زیادہ فلوئڈ اینڈ الیکٹرولائٹس ایکسکریٹ ہو جاتا ہے. انکریزڈ ایکسکریشن آف پوٹاشیم، میگنیشیم اینڈ فاسفورس. یہ جب فلوئڈ اینڈ الیکٹرولائٹ امبیلنس ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ پوٹاشیم، میگنیشیم اینڈ فاسفورس بھی ایکسکریٹ ہو جاتا ہے. دیٹ از وائی ان کو ڈیہائیڈریشن ہو جاتی ہے، ان کو تھکاوٹ، پسینہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. سو دیز آر دا سائنس اینڈ سمٹمس آف دا diabetes. On the basis of these indications you can say that the person is suffer from the. Now the next is the nutritional management. You can treat the person through diet, through drugs, through exercise, through education. Because diet is very important.
Drug is also important. Exercise, physical activity is very important in case of the diabetes mellitus, especially for non insulin dependent diabetes mellitus, because उनका वेट बढ़ गया होता है, so उनका अपने वेट मेंटेन करना है रिलेटेड टू द आइडियल बॉडी, उनको मैनेज रखना है अपना वेट को, जो इनका आइडियल बॉडी वेट है, दैट इज उनको फिजिकल एक्टिविटी की बहुत ज़रूरत होती है। एजुकेशन, उनको हमें एजुकेट करना है, अवेयरनेस करना है, इसमें बहुत सारे उनको फूड पैड्स है कि हम ये फूड नहीं खा सकते, वो फूड नहीं खा सकते, जबकि उनको प्रॉपर नॉलेज होती ही नहीं है कि हमें फूड्स क्यों अवॉइड करने हैं। सो एजुकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ द डायबिटीज़। वो अवेयर होने चाहिए कि कौन से फूड्स मैं नहीं ले सकती हूँ, कौन से फूड्स मैं कंज्यूम कर सकती हूँ। सो जब वो प्रॉपरली अवेयर होगी, उसको कोई प्रॉब्लम, वो आराम से अपना फूड अच्छे से कंज्यूम कर। डाइट में आप क्या करेंगे, जो उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है ना, वो आपको एवरीडे एस्टिमेट करना है, ठीक है, और उनकी एनर्जी रिक्वायरमेंट आपको मीट करनी है, या उनकी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट वो आपको ऐसे कंसिडर करनी है एज पर देयर एज, सेक्स एंड एज पर देयर वेट, बिकॉज उनका वेट हमें मैनेज करना है। सो दैट इट मीन्स कि हमें उनको ऐसे एनर्जी देना है जो रिच उस होल सीरियल्स या होल पल्सेस उनको कंज्यूम करना है, ठीक है, उनका वेट मैनेज करना है, ठीक है। अगर चिल्ड्रंस में डायबिटीज होगा, जैसे इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज होगा, उनका बॉडी वेट एज पर देयर बॉडी वेट, एज पर देयर हाइट, हमें उनकी एनर्जी को देखना है, ठीक है। जो बॉडी वेट है उसको मेंटेन करना है, ठीक है। अगर वो ओवर वेट होगा तो उसको हमें बोलना है कि आपको 20 किलो कैलोरीज पर केजी आप ले सकते हैं, या ओवर ओबेस होगा तो उसके जो 20% जो ज़्यादा वेट होगा उसको वो काम करना है, ठीक है। फिजिकल एक्टिविटी में हमें उसको एंगेज रखना है। फिनिग्रीक सीड्स हमें उसको देना है, बिकॉज जो फिनिग्रीक सीड्स है उसमें बहुत सारा फाइबर होता है जो डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, ठीक है। और हमें मिक्सचर ऑफ ऑयल हमें देना है देन सिंगल, ठीक है, मिक्सचर ऑफ ऑयल हमें देना है देन सिंगल ऑयल, बिकॉज जो मिक्सचर ऑफ ऑयल है उसमें प्यूफा होता है, पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स। जो प्यूफा होता है वो उसकी ग्लूकोज लेवल को मेंटेन रख। मैंने आपको कहा कि जो ऑयल है वो आपको मिक्सड ऑयल लेना चाहिए। मिक्सड ऑयल वाई, बिकॉज जो जब हम बहुत मिक्सड ऑयल लेते हैं, स्पेशली कोकोनट ऑयल या कॉर्नफ्लावर ऑयल या सैफ्लावर ऑयल या सनफ्लावर ऑयल, उसमें क्या होता है, उसमें प्योफा प्रेजेंट होता है, पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, ठीक है। वही हमें यूज करनी चाहिए, बिकॉज अगर हम सिंगल ऑयल लेंगे वो सैचुरेटेड फैट्स होता है, जिसकी वजह से हमारे ब्लड में लिपिड लेवल हाई हो जाएंगी, कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड्स लेवल्स हाई हो जाएंगे। सो इन ऑर्डर टू अवॉइड ऑल दीज केसेस वी शुड टेक पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, ठीक है। और जो ये डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं, इनको विटामिन और मिनरल सप्लीमेंट्स देना चाहिए इफ दे आर नीडेड, स्पेशली फैट सॉल्युबल विटामिन्स, ठीक है। और इनको फाइबर बहुत सारा इंक्लूड करना है, स्पेशली कंप्लीट जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट एंड फाइबर है वो इनके डाइट में इंक्लूड करना चाहिए, बिकॉज अगर इनमें कॉन्स्टिपेशन या अदर प्रॉब्लम्स होती है, या डायबिटीज जो है इसमें कॉन्स्टिपेशन या ओवरवेट होता है, उसको मेंटेन के लिए इनको फाइबर रिच फूड्स लेने और स्मॉल एंड फ्रूटेड मील्स लेने चाहिए इन ऑर्डर टू प्रिवेंट द हाइपोग्लाइसीमिया और हाइपरग्लाइसीमिया, ठीक है। और फूड एक्सचेंज लिस्ट लेना चाहिए, बिकॉज उसमें से क्या होता है, फूड एक्सचेंज लिस्ट से जो रिपीटेड फूड्स होते हैं वो अवॉइड हो जाते हैं उससे, और फ्लेक्सिबिलिटी रह जाती है फूड में, और हमें प्रॉपर पता चलती है कि क्वांटिटी हमने कितना ले लिया, ठीक है। जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं दे शुड अवॉइड फास्टिंग एंड फेस्टिंग, ठीक है। रेगुलरिटी ऑफ मील्स उनको प्रॉपरली मेंटेन करना चाहिए, बिकॉज जब हम कोई मील स्किप करते हैं उसकी वजह से या तो उनको हाइपोग्लाइसीमिया या हाइपरग्लाइसीमिया हो सकता है, या इंसुलिन पे भी इफेक्ट पड़ जाता है, ठीक है। सोडियम इंटेक जो है वो 6 ग्राम डेली लेना चाहिए, उससे एक्स्ट्रा नहीं, बिकॉज अगर 6 ग्राम आपने ज़्यादा ले लिया सोडियम, हाइपरटेंशन हो सकता है, बिकॉज डायबिटिक्स में हाइपरटेंशन भी देखा जाता है, ठीक है। इंस्टेड ऑफ सिंपल शुगर्स यू शुड यूज आर्टिफिशियल स्वीटनर, ठीक है। एंड फेनुग्रीक लेना चाहिए, बिकॉज ये हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट है फेनुग्रीक को, जो जहाँ पे हाइपरग्लाइसीमिया होता है वहाँ पे आपको फेनुग्रीक सीड्स लेना चाहिए। जंक फूड्स अवॉइड करने चाहिए, फैटी फूड्स या फ्राइड फूड्स दे और शुड आल्सो बी अवॉइडेड, ठीक है।
اینڈ جو ڈائٹ ہوتے ہیں کچھ متس یا فیکٹس ہوتے ہیں کہ ایسا کہتے ہیں جیسے رانگ کانسیپٹ ہے. میں کیوں کہہ رہی ہوں کہ ایجوکیشن ڈائبٹکس کو دینا چاہیے کیونکہ ایسے کانسیپٹس ہے کہ ڈائبٹک جو ہے وہ ویٹ کھا سکتے ہیں اور رائس نہیں, جبکہ ایسا کچھ نہیں ہے. وہ دونوں کنزیوم کر سکتے ہیں, دونوں کو سیم گلائسیمک انڈیکس ہے. یہ گلائسیمک انڈیکس کیا ہوتا ہے؟ جو ہی ہم کوئی فوڈ کنزیوم کرتے ہیں, جب ہم وہ لیتے ہیں, جو ابرپٹلی بلڈ گلوکوز لیول ہمارے بلڈ میں کتنا انہانس ہو جائے گا کسی فوڈ پہ, اس کو ہم کہتے ہیں ان گلائسیمک انڈیکس. کسی فوڈ سے ہمیں جو ہی ہم اس کو انٹیک کرتے ہیں, انجسٹ کرتے ہیں, تو بلڈ گلوکوز لیول ریز ہو جاتی ہے. لیکن کچھ فوڈ آئٹمز ایسے ہوتے ہیں جن کا گلائسیمک انڈیکس بہت کم ہوتا ہے, جو آہستہ آہستہ ہمارے بلڈ میں گلوکوز لیول ہائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سو ایک میتھ ہے کہ ویٹ اور رائس نہیں لے ویٹ ڈائبٹکس ویٹ لے سکتا ہے, رائس نہیں, جبکہ ایسا نہیں ہے. دونوں کو سملر گلائسیمک انڈیکس ہے اور دونوں سیم ایکسٹینٹ پہ بلڈ گلوکوز لیول کو ریز کر سکتے ہیں. اب یہ ہے ویٹ کی ہم چپاتی بناتے ہیں, روٹی, اس کو ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں کتنا کھایا, رائس کو ہم نہیں کر سکتے. اصل میں فیکٹ یہ ہے. ٹھیک ہے. فاسٹنگ کین بی کمپنسیٹڈ بائی دا نیکسٹ میل. ایسا نہیں ہے کہ ہم فاسٹنگ سے کمپنسیٹ کریں گے, نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. فاسٹنگ سے کیا ہوتا ہے, اگر ڈائبٹک پیشنٹ ہوگا وہ فاسٹنگ رکھے گا, اس کو ہو جاتی ہے گلائسیمک گلوکوز لیول ڈاؤن, جس کو ہم ہائپو گلائسیمیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. سو اس کے لیے یہ ڈینجرس ہے. اگر وہ انسولین لیتا ہوگا یا ڈرگ لیتا ہوگا, اورل ڈرگ لیتا ہوگا, تو اس پہ افیکٹ پڑتا. سو اٹ از بیٹر ٹو اوائڈ فاسٹنگ. فروٹ جوسز یا کولڈ ڈرنکس کین بی ٹیکن. نو, یہ بیٹر ہے, ان کو اوائڈ کرنا چاہیے. فیکٹ ہے لوگوں میں یہ کانسیپٹ ہے کہ ڈائبٹک سے لے سکتے, نہیں, اوائڈ ہی کرنا چاہیے کولڈ ڈرنکس یا جو مارکیٹ میں فروٹ جوس ہوتے ہیں, کیونکہ اس میں کیا ہوتا ہے, اسٹارچ یا شوگر پریزنٹ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ان کا گلائسیمک لوڈ یا گلوکوز لیول ہائی ہو جاتا ہے. بٹر فروٹس لائک فینگریک اینڈ بٹر گوڈ اور گڈ. یس, فینگریک لے سکتے ہیں بیکاز وہ ہائپوگلائسیمک افیکٹ ہے, وہ گلوکوز لیول کو مینٹین رکھتی ہے. ٹھیک ہے. شوگر از ٹوٹلی بی اوائڈ. لوگوں میں یہ کانسیپٹ ہے, نہیں, شوگر ویئر کنسنٹریٹڈ شوگر اینڈ فیٹ اور یوز لائک, جیسے ہم کیا کرتے ہیں, جہاں پہ ہائی گلوکوز لیول ہوتی ہے وہاں پہ ہم ان کو آرٹیفیشیل سویٹنگ دیتے ہیں. اس میں شوگر کنٹینٹ ویسا ہی ہوتا ہے, سویٹ وہ ویسا ہی ہوتا ہے, صرف شوگر کنٹینٹ اس میں کم کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ کاربوہائیڈریٹ اور فیٹس اوائڈ کرنے چاہیے. ایسا کچھ نہیں ہے, صرف ہمیں سیچوریٹڈ فیٹس اوائڈ کرنا ہے, ٹرانس فیٹس کو اوائڈ کرنا ہے. انسیچوریٹڈ یا کمپلیکس کاربوہائیڈریٹس ہے, اس میں فائبر ہوتا ہے, وہ ہمیں انکریز کرنے. سو یہ نالج دینی ہے ہمیں ڈائبٹکس کو, سو دیٹ ان کی جو میتھس ہے وہ ان کو اوائڈ کر سکے, اور جو سچائی ہے ریگارڈنگ ڈائٹ آف دا ڈائبٹکس وہ اس کو فالو اپ کرے. ٹھیک ہے. ایکسرسائز بہت ہی امپورٹنٹ ہے, بیکاز فزیکل ایکٹیویٹی از ویری امپورٹنٹ ان آرڈر ٹو مینٹین دا ویٹ آف دا انڈیویژل, بیکاز جو ڈائبٹکس ہوتے ہیں they are more prone to get obese. So in order to prevent the obesity we should perform the exercise every day. ٹھیک ہے. اینڈ ڈرگ از آلسو امپورٹنٹ ویئر ڈرگ از نیڈیڈ. جہاں پہ ڈرگ کی نیڈ ہوتی ہے وہاں پہ اس کو ڈرگ لینا چاہیے. ٹھیک ہے. ادروائز تھرو ڈائٹ یو کین مینیج دا پرسن in a better way. To understand this nutritional management and glycemic index. So glycemic index ہوتا ہے, it is the numerical index given to a carbohydrate rich food. یہ ہم کاربوہائیڈریٹ جس میں زیادہ پریزنٹ ہوتا ہے ان کو ہم یہ ویلیو دیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کون سا کاربوہائیڈریٹ فوڈ ہمارے بلڈ میں ابرپٹلی گلوکوز لیول کو انہانس کرتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں گلائسیمک انڈیکس. دیز آر سم مینجمنٹ فیکٹرز. Maintain body weight, avoid high sugar, salt or fatty foods, eat and drink slowly, take small bites and chew properly, eat protein at each meal. It means کہ آپ کو small and frequent meals, ہمیں چاہے نارمل انڈیویجول ہوگا یا ڈائبٹک پیشنٹ ہوگا, تو پروٹین ہر ایک میل میں ہونا چاہیے. فزیکل ایکٹیویٹی ڈیلی. Avoid alcoholic beverages, minimize use of tobacco, use artificial sweeteners because they are sweet in taste. ان کا ٹیسٹ سیم ہوتا ہے جیسے شوگر کا ہوتا ہے, لیکن شوگر کنٹینٹ ان کا کم کیا ہوتا ہے. ریڈ اینڈ ایجوکیٹ یور سیلف. خود کو آپ ایجوکیٹ کرو اور آپ دیکھو کہ کون سی میتھس ہے ان کو آپ اوائڈ کرو, جو میں نے آپ کو ابھی کہا کہ ڈائبٹکس میں یہ رانگ میتھس ہے. سو ان کو اوائڈ کرنے کے لیے خود کو آپ ایجوکیٹ کرو. اسٹریس کو آپ اوائڈ کرو. انجوائے یور لائف, پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ٹورڈز لائف.
So this was all about the diabetic topic. Hope you understand what is diabetic, what are the various types of diabetic, how can you identify the patient is suffer from the diabetic, either insulin dependent diabetes mellitus or non insulin dependent diabetes mellitus, what are the etiologies or causes of this disease, and how can you treat or manage the person who is affected with diabetes, both insulin या non-insulin or gestational diabetes mellitus or malnutrition related diabetes mellitus. Hope you understand this topic in a better way. Thank you so much for today's